Salamun alaikum. Let's detach ourselves from everything around us outside. अपने आप को बाहर की सारी चीज़ों से, ख़यालात से डिटैच करके अपनी ज़ात के अंदर को देखते हैं। हमारी रूह जो कि एक चमकता हुआ सितारा है, शाइनिंग पॉइंट ऑफ लाइट। रूह is a beautiful, pure, powerful, peaceful, and most amazing gift of Allah subhanahu wa ta'ala. अल्लाह की ख़ास देन है। हम अपनी रूह को उसके साथ जोड़ते हैं जो हमारी रूह का खालिक और मालिक है। अपनी अरवाह को अल्लाह के हबीब की रूह के साथ मुतमस्सिक करते हैं। हम जिनके ख़यालात में, जिनकी याद में, जिनकी सोचों में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लगाते हैं, हमारी रूह, हमारी फ्रीक्वेंसी उन्हीं के साथ मिलना शुरू हो जाती है। हम वैसे ही स्टेट ऑफ माइंड और उन्हीं की फ्रीक्वेंसी पर आ जाते हैं, उसी वेवलेंथ पर कि जिनकी याद में हम होते हैं। और आज हम अपनी सोचों को, अपनी यादों को उनके साथ मुतमस्सिक करेंगे, उनके साथ जोड़ेंगे जो हाईएस्ट वाइब्रेशंस, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी और हाईएस्ट वेवलेंथ रखते हैं। अल्लाह के हबीब जिन पर अल्लाह की तरफ से सलाम और दुरूद आते हैं, अल्लाह के फरिश्तों की तरफ से जिन पर सलाम आते हैं और जिनके घर वालों पर दरूद भेजे जाते हैं, उन्हीं की याद, उन्हीं की मोहब्बत हमारे दिलों को सुकून, हमारी रूहों के लिए इत्मीनान का बाइस होती हैं। हमारी रूह जो कि है ही पाकीज़ा, पुरम, खुश, इल्म वाली, मोहब्बत वाली, गिविंग। जब हम अपनी अरवाह को ऐसी अरवाह के साथ जोड़ लेते हैं जो अल्लाह के चुनीदा हैं, chosen ones, divine personalities, तो फिर इस दुनिया की कोई चीज़, कोई नज़र, कोई इंसान, कोई हैवान, कोई शैतान हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये याद, उनका जिक्र हमारी रूह, हमारी सोचों और हमारे इत्साम के लिए बाइसे इत्मीनान है, बाइसे सुकून है। रबीउल अव्वल का महीना, इस महीने में
اللہ نے اپنے محبوب کو اس دنیا میں بھیجا. اس مہینے میں رحمتوں کا، آسانیوں کا، خوشیوں کا، محبتوں کا، فضل اور کرم کا نزول ہے. ہر طرف خوبصورت رنگ ہیں، ہر طرف آسانی ہی آسانی، مسکراہٹیں ہیں، مسکراہٹیں ہیں. ہر کوئی خوشی منا رہا ہے. اس مہینے میں عرش سے فرش تک بے انتہا نعمتوں کا نزول، نور الہی کی پھوار برس رہی ہے. اس پھوار کو اپنے سر پر، اپنے چہرے پر، اپنے رخساروں پر، اپنے شانوں پر، اپنے دل پر پڑتا محسوس کیجیے. یہ پھوار نورانی پھوار ہے، اور اس نورانی پھوار سے ہمیں سکون مل رہا ہے. ہماری ذات نور سے متمسک ہو کر نورانی ہو رہی ہے. تمام دلوں پر، ذہنوں پر، سوچوں پر لگے دھبے دھل رہے ہیں، صاف ہو رہے ہیں، روشن ہو رہے ہیں. سوچیں کلیئر ہو رہی ہیں، اور ہم بہت ہلکے ہو رہے ہیں. اس پھوار سے، اس نور کی بارش سے ہمارا جسم ایسے معطر ہو گیا، ہمارے ارد گرد ایک ہالہ بن گیا. ایسا نورانی ہالہ کہ جس سے کسی قسم کی کوئی نیگیٹو چیز ہماری دلوں تک نہ پہنچے گی. اس نورانی حالے سے وائبریشنز ہمارے ارد گرد پھیل رہی ہیں. ہم ریڈیٹ کر رہے ہیں اس گولڈن لائٹ کو جو عرش سے نیچے ہماری طرف آ رہی ہے. اور اب ہم تمام دنیا کی مشکلوں سے، پریشانیوں سے، مصائب سے آزاد ہو کر ہلکے لائٹ ہو گئے ہیں. I am a happy, peaceful and pure soul.